अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। नावल असीर जहाँ की लास्ट एपिसोड पार्ट 2 आपकी खिदमत में हाजिर है, जिसे लिखा है हया खान ने। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट, लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। तो आइए लास्ट एपिसोड के पार्ट 2 की तरफ चलते हैं। साथ साथ आपको बताती चलूँ कि आज ही ये नावल कंप्लीट हो जाएगा। मज़ीद 2 पार्ट रह गए हैं। जैसे ही वो पोस्ट होंगे मैं भी अपलोड कर दूँगी। तो आप जब तक ये सुने तब तक नेक्स्ट पार्ट भी आपको मिल जाएंगे। वो निखरी निखरी सी आईने के सामने खड़ी थी, गुलाबी रंग की हसीन कामदार फ्रॉक पहने। उसने बालों को आगे से ट्विस्ट बनाया था और बाकी बालों को खुला छोड़ दिया था। सामने सी रंगत को मजीद 2 आथिया बनाने के लिए उस पर हल्का फुल्का मेकअप किया गया था और होंठों पर भी गुलाबी लिपस्टिक लगाई गई थी। घने रेशमी बाल कमर पर लहरा रहे थे। जरमान खान की मोहब्बत का रंग खूब चढ़ा था उस पर। वो अभी खुद को आईने में देख रही थी जब जरमान खान डार्क ब्लू कलर के कुर्ता शलवार में टॉवल से बाल रगड़ते बेध्यानी में बाहर आया था। लेकिन जब नजर उस पर पड़ी तो कदम खुद ब खुद अपनी जगह थम से गए। आंखें आईने में नजर आते उसके अक्स पर जम सी गईं। वो बेखुदी में उसकी तरफ बढ़ा था। नूर जो मुस्कुराती कानों में झुमके पहन रही थी, जरमान खान को सामने खड़े देख उसकी मुस्कुराहट कम हुई थी, लेकिन पूरे चेहरे पर जैसे कौसे कज़ा के रंग छा गए थे। जरमान खान मबहूत हुआ था उसके गुलाबी चेहरे को देखते। नूर ने सर झुकाया था, जबकि अब एक शर्मीली सी मुस्कान उसके चेहरे का हिस्सा बनी थी। जरमान ने उसका हाथ थामते उसका रुख नरमी से अपनी तरफ किया था और 2 उंगलियों से उसका चेहरा ऊपर किया था। उसके खूबसूरत नकोश को अपनी संजीदा निगाहों से वो यूं तक रहा था गोया हिफ्ज कर रहा हो। हाला नूर ने अपनी स्याह बड़ी आंखें उठाते उसकी आंखों में देखा था, लेकिन ये तो नामुमकिन सा था अब उसकी आंखों में आंखें डालकर देखना। एक सनसनी सी उसके जिस्म में दौड़ी थी। वो उसे यूं देख रहा था, हाला नूर को लगा था वो एक लम्हे में उसके जिस्म से जान खींच लेगा। वो फौरन नजरें झुका गई थी। मुझे नहीं पता था मेरी मोहब्बत के रंग तुम्हें इतना हसीन बना देंगे। जरमान खान उसके खूबसूरत नकोश को मोहब्बत से तकते हुए बोला था। तुम्हें कैसे सबके सामने लेकर जाऊंगा? अगर मेरी मोहब्बत को किसी की नजर लग गई तो? वो डर कर कहता। लम्हे में उसे अपने सीने में किसी कीमती मता की तरह भेज गया था। हाला नूर ने उसके मजबूत हिसार में शर्मीली मुस्कान के साथ आंखें मीची थीं। मान वो कितनी ही देर उसे यूं ही लिए खड़ा रहा जब नूर ने प्यार से उसे पुकारा। जरमान ने बेबसी के तासरात चेहरे पर सजाए थे। इस तरह से मत पुकारा करो सनशाइन, अभी तक कल रात के शहर से नहीं निकला मैं। तरस खाओ कुछ मुझ पर, वरना मैं तुम पर बिल्कुल तरस नहीं खाऊंगा। जरमान उसे यूं ही सीने से लगाए बेबस लहजे में बोला था कि नूर ने हंसते हुए उसके सीने पर हाथ मारा था। आपकी मोरें क्या सोच रही होंगी? वक्त देखें, 9 बज रहे हैं। नूर ने उसे वक्त का एहसास दिलाया तो जरमान ने नफी में सर हिलाया और उससे दूर हुआ। मोरें खुश हो रही होंगी कि उनका बेटा उनकी बहू को बंद कमरे में प्यार कर रहा होगा। तुम उनकी टेंशन नहीं लो, जरमान ने मुस्कुराहट दबाते हुए कहा था। नूर मुंह खोले उसे देखने लगी, जो एक रात में ही बेबाक हो गया था। बहुत बेशर्म है आप, वो उसके हाथ अपनी कमर से हटाने की तगोदूद करते हुए बोली थी। जरमान मजीद उसे करीब करता, चेहरे पर लम्हे में संजीदा तासरात सजा गया था। क्या कहा था तुमने मुझसे? मैं ऑफ हूं और अनरोमांटिक भी हूं। जरमान ने एक हाथ उसके चेहरे पर ले जाते उसके गाल को सहलाया तो वो इस साहिर के शहर में जकड़ी चली गई और आंखें बंद कर गई। वो 2 उंगलियां उसके गाल को सहलाते इन्हें थोड़ी तक लाया तो वो खुमार में डूबी। आंखें खोलती उसकी ब्राउन आंखों में डूबी थी। वो शख्स उस पर एक सहर सा तारी कर गया था। अब तुम्हारा क्या ख्याल है इस बारे में सनशाइन? जरमान ने उसके होंठों पर अंगूठा फेरते भारी लहजे में कहा था। वो जी जान से कांपी थी।
कल रात का मंजर जहन में किसी परचम की तरह लहराया तो आर सुर्ख कंधारी हुए। नजरें खुद ब खुद शर्म के बोझ से झुकती चली गईं। जवाब दो सनशाइन, या फिर चाहती हो मैं फिर साबित करूं? जरमान ने भारी खुमारजदा लहजे में कहते उसके बालों में मुंह देते गहरा सांस छोड़ा था और फिर लम्हे में उसकी गर्दन में चेहरा छुपाते उसे अपने बहकते लम्ब से रोशनास करवाया था। वो खौफजदा सी तड़पती, उसके कंधे दबोचती, आंखें मीच गई थी। मान प्लीज, सब इंतजार कर रहे होंगे, वो कांपते लहजे में बोली थी। लेकिन जरमान उसमें यूं ही खोया रहा, यहां तक के दरवाजे पर बुरी तरह से दस्तक होना शुरू हुई। जरमान ने बेबसी से सर उसकी कनपटी से टिकाया था। उसकी सांसें भारी हो रही थीं, जबकि नूर की धड़कनें भी तेज रफ्तार से धड़क रही थीं। मॉम ओपन द डोर, आलियान बाहर से चीखा तो जरमान खान मुस्कुराते उससे दूर हुआ और उसके माथे पर होंठ रखे। कंट्रोल योर सेल्फ सनशाइन, तुम्हारे चेहरे से लग रहा है जैसे किसी ने तुम्हारी सांसें रोक रखी थीं। वो उसे गहरी सांस लेते देख बोला तो नूर ने शर्माते उसके सीने में मुंह छुपाया। जरमान ने हंसे हुए उसे एक बार फिर खुद में भींच कर छोड़ा था और जाते दरवाजा खोला था। आलियान जो कब से बाहर खड़ा उनका इंतजार कर रहा था, उसे खतीजा बेगम ने बहुत रोक रखा था, लेकिन अब जैसे उसके सब्र का पैमाना लबरेज हो गया। उसे तो हमेशा नूर 7 बजे ही उठा देती थी और आज उसे उसकी मॉम ने नहीं उठाया था। ये बात आलियान से बर्दाश्त नहीं हो रही थी। अब वो गुस्से से खड़ा था जब जरमान के दरवाजा खोलते ही वो भागा हुआ अंदर आया। फिर एक नजर गुस्सा भरी मान पर डाली और दूसरी नूर पर। मॉम, आप मुझे उठाने क्यों नहीं आई? और हम मान के घर में क्यों हैं? हम अपने घर में क्यों नहीं सोए? वो पटर पटर बोलता हुआ गुस्से से सीने पर दोनों हाथ बांध गया था। आपकी मामा को मैंने अपनी वाइफ बना लिया है ना, इसलिए। जरमान ने नीचे झुकते उसे अपनी गोद में उठाया तो वो हैरत से नूर को देखने लगा। मॉम, क्या आप मान की वाइफ बन गई? आलियान ने नूर से सवाल किया तो नूर फक नजरों से उसे देखने लगी। अगर उसके बेटे ने इस बात को एक्सेप्ट ना किया तो फिर? मॉम बोले ना, आप मान की वाइफ बन गई? आलियान ने एक बार फिर सवाल किया तो वो होश में आई और फिर एक नजर जरमान को देखती वो फकत सर अस्बात में हिला गई। वाओ, इसका मतलब अब हम साथ रहेंगे एक ही घर में। वो जरमान को गोद में ही खुशी से उछलते हुए बोला तो नूर के चेहरे पर अचानक मुस्कुराहट छाई। जरमान ने आलियान का गाल चूमा था। आई लव यू मान, यू आर द बेस्ट मैन इन द वर्ल्ड। आलियान ने जरमान के गाल को उससे भी ज्यादा शिद्दत से चूमते हुए कहा तो वो दिल खोलकर हंसा था। आई नो माई बॉय, आई नो। जरमान हंसते हुए उसे बाहर ले जाते हुए बोला था, जबकि नूर ने भी मोहब्बत से मुस्कुराते इन दोनों को देखा था। ये वाकई एक बेहतरीन फैसला साबित हुआ था, उसके लिए भी और उसके बच्चे के लिए भी। वो अभी तक सो रही थी। अलमीर वॉशरूम से फ्रेश होते बाहर निकला था। वो सुबह फजर से जागा हुआ था। नमाज पढ़ते वॉक के बाद वो रूम में आया था और उसका ख्याल करते वो खामोशी से खुद भी उसके करीब लेट गया था। थोड़ी देर सोने के बाद उसकी आंख फिर खुल गई थी, लेकिन वो अभी तक ना उठी थी। उसके बिस्तर पर मजे से आंखें बंद किए सो रही थी। अलमीर ने मुस्कुराते उसे बगौर देखा था, जो ब्लैंकेट में ढकी छुपी लेटी थी। चेहरे पर मीठा मीठा मेकअप था, बड़ी बड़ी आंखें नींद की आगोश में थीं। वो नाजुक सी गुड़िया बहुत ही हसीन थी। अलमीर ब्लैक ट्राउजर पर ब्लैक ही शर्ट पहने उस तक आया और उसके करीब ही आकर बैठा। चेहरे से उसके बाल हटाते अलमीर ने उसके गाल पर हाथ फेरा था, लेकिन वो सुकून से सोती रही। महरमा यूसुफ से जो रिश्ता उसके रब ने जोड़ा था, उसमें बहुत अकीदत और इज्जत थी। जब वो पसंद आने लगी थी तो यकीन था वो हर शय भूलते एक दिन उसमें खो जाए। उसकी कुर्बत में वो सब भूल गया था। इन खूबसूरत लम्हों में उनके चेहरे पर सजी मुस्कान ने यह साबित किया था कि वो दिली तौर पर इस रिश्ते के लिए आमादा हैं। अलमीर ने झुककर उसके माथे पर लब रखे थे, लेकिन वो
यूं ही पड़ी भारी सांसें लेती रही। अलमीर ने पीछे होते उसका चेहरा देखा, जिसके माथे पर एक बल न था। क्या वो नींद की इतनी पक्की थी, या फिर काफी वक्त बाद उसे एक पुरसकून नींद मिली थी? खैर, अब तो सुबह के 9 बज गए थे। बस बहुत होगी तुम्हारी नींदें पूरी मेहरमा यूसुफ, अब शराफत से उठ जाओ। अलमीर ने उसका गाल पकड़कर जोर से खींचा था और वो बिलबिलाते हुए उठी थी। अलमीर ने लब दांतों तले दबाते उसका सुर्ख चेहरा देखा था, जो हैरत और गुस्से की मिली जुली कैफियत में आंखें खोले अपने गाल पर हाथ रखे उसे खुद पर झुका देख रही थी। लेकिन इतनी हिम्मत तो अभी ना थी उसमें कि वो उस पर चीख सकती, इसलिए बमुश्किल अपने तासरात दुरुस्त किए, लेकिन गाल पर तकलीफ तो अभी भी थी ना। अलमीर ने मुस्कुराहट छुपाते उसके दिल का हाल समझते आंखें छोटी किए उसे घूरा। तुम्हें तुम्हारी मर्जी की छूट दे दी तो क्या मतलब है अब तुम पूरा दिन सोती रहोगी? लिटिल गर्ल, सुबह हो गई है, 9 बज रहे हैं। अपनी ये बड़ी बड़ी आंखें जरा खोलो और घड़ी में वक्त देखो। अलमीर ने पीछे होते तंजिया तौर पर कहा तो वो फौरन घड़ी को देखती अपनी जगह से उठ बैठी। क्या 9 बज गए? इतना वक्त हो गया हम सोते रहे। वो हैरत से अलमीर को देखती हुई परेशानी से बोली तो अलमीर एक तरफा मुस्कुराया। हाँ मेरी छोटी सी जान, 9 बज रहे हैं। अगर अभी भी हम नीचे नहीं गए ना तो सब समझेंगे हमने कल की पूरी रात जाग कर गुजारी है। हालांकि मैंने तुम पर इतना जुल्म भी नहीं किया था। वो बेबाकी से कहता आईने की तरफ मुड़ गया था, जबकि उसकी बात का मतलब समझते माही का रंग सुर्खियों में घुला था। फौरन कल रात का मंजर याद करते वो रूहान सी होती खुद को पूरी तरह ब्लैंकेट में छुपा गई थी। अब वो उससे नजरें कैसे मिलाएगी? अलमीर ने आईने से नजर आते उसके अक्स को देखा तो उसका कहका पूरे कमरे में गूंजा, जिसे माही और शर्मिंदा सी ब्लैंकेट पर गिरफ्त मजबूत कर गई। देखो, तुम ऐसी हरकतें करोगी तो मुझे तुम पर और प्यार आएगा, फिर हो सकता है हम काफी ज्यादा लेट हो जाएं। अलमीर ने जानकर उसे मजीद तंग किया था। वो आंखें फाड़े फटाफट ब्लैंकेट को दूर फेंकती वॉशरूम की तरफ सरपिट भागी थी। अलमीर ने उसकी स्पीड देखते फिर कहका लगाया था, क्योंकि वो जल्दी जल्दी में अपने कपड़े ले जाना तो भूल ही गई थी। वॉशरूम में जाते दरवाजा बंद करते दिल पर हाथ रखते माही ने गहरी सांसें भरी थी। या अल्लाह, नहीं, हमें बहुत शर्म आ रही है। अब हम सबके सामने कैसे जाएंगे? माही ने रूहान से चेहरा ऊपर की तरफ उठाते हुए कहा था। लिटिल गर्ल, अपने कपड़े तो तुम भूल ही गई बाहर। अलमीर ने दरवाजा खटखटाते शरारती लहजे में कहा था। माही की आंखों में अब बस आंसू आने की देरी थी। सुने मेजर, माही ने मासूमियत से बंद दरवाजे से लगकर कहा तो अलमीर गहरा मुस्कुराया, जो खुद भी दूसरी तरफ दरवाजे से लगकर खड़ा था। मेजर की जान, बोलो। अलमीर ने शीरीं लहजे में जवाब दिया तो उसे थोड़ी तसल्ली हुई, जबकि चेहरे पर एक शर्मीली सी मुस्कान भी छाई थी। आप कमरे से बाहर चले जाएं, फिर हम बाहर आकर अपने कपड़े ले लेंगे। वो मुस्कुराती प्यार और मासूमियत से बोली थी। उसे यकीन था अलमीर कल रात से जितना स्वीट उसके साथ बिहेव कर रहा था, वो जरूर उसकी बात मानेगा। मेरी जान, मैं तुम्हारा शौहर हूँ, बेवकूफ थोड़ी हूँ। अलमीर का मुस्कुराता लहजा और तंजिया बात सुनते माही के चेहरे से मुस्कुराहट फौरन गायब हुई थी। लेकिन हमें आपसे शर्म आ रही है ना? वो झुंझलाते हुए बोली तो अलमीर गहरा मुस्कुराया। तुम्हें शर्म आ रही है तो क्या अब मैं तुम्हारे सामने सारी जिंदगी नहीं आऊंगा? ये मेरा नहीं तुम्हारा मसला है, मेरी छोटी सी जान। अलमीर ने भगो भगो कर उस पर प्यार से तंज के तीर चलाए थे, जिस पर माही ने गुस्से से दरवाजे को घूरा था। अच्छा, आप ऐसा करें, आप हमें हमारे कपड़े यहाँ ला दें। माही ने एक और आइडिया निकालते उसके गोश गुजार किया था। लेकिन वो ढीठ जब ऐसा चाहता ही नहीं था तो फिर क्या बहाना काम आने थे? नहीं मेरी जान, मैं बहुत मासूम इंसान हूँ, लेडीज कबर्ड में हाथ नहीं डालता। अलमीर ने मुस्कुराते हुए फिर साफ इनकार किया था। माही का पारा हाई हुआ था। हम आपकी बीवी हैं, हमारी कबर्ड में हाथ डालने में कैसी शर्म? वो गुस्से से बोली थी, जबकि बाहर खड़े अलमीर ने उसकी दलेरी पर उसे दाद दी थी, जो बंद दरवाजे के पीछे उस पर गुस्सा कर रही थी।
یہی تو میں کہہ رہا ہوں، میں تمہارا شوہر ہوں، مجھ سے کیسی شرم؟ المیر نے اسی کی باتوں میں الجھایا تھا۔ وہ بری طرح جھنجھلائی تھی۔ آپ چاہتے کیا ہیں؟ وہ پھر غصے سے بولی تھی، جس پر المیر نے ایک ابرو اٹھائی تھی۔ یہی کہ اپنا کام خود کرو، المیر نے ذرا دور ہوتے ہوئے کہا تو ماہی نے روحان سا منہ بناتے کچھ لمحے سوچا، لیکن پھر کچھ سمجھ نہ آیا تو تھوڑی دیر بعد دروازہ کلک کی آواز سے کھلا۔ سامنے کھڑے المیر کو دیکھ اس نے فوراً نظریں جھکائی تھیں۔ جو ہاتھ پر ہاتھ باندھے اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ وہ فوراً نظر بچاتی کبڈ کی طرف بھاگتی، اس سے پہلے ہی المیر نے اس کی کلائی مروڑتے اسے کھینچا تو وہ آنکھیں میچتی جھٹکے سے اس کے سینے سے آ لگی۔ دھڑکنیں ڈھول کی طرح بج رہی تھیں اس کے نزدیک آتے ہی۔ المیر نے اس کی دھڑکنوں کا اشتعال بخوبی محسوس کیا تھا۔ وہ گہرا مسکرایا تھا اور اس کے پھولے سرخ گال پر اپنے ہونٹ رکھتے وہ انہیں دانتوں سے کاٹ گیا تھا۔ تم تو پوری کشمیری سیب لگ رہی ہو، کل رات سے بھی زیادہ خوبصورت، وہ اس کے کان کے قریب جھکتے ہوئے بولا تو ماہی نے آنکھیں مزید سختی سے بھینچی۔ جو اندر تم جوالا مکھی بنی ہوئی تھی، ذرا میرے سامنے بھی وہ غصہ دکھاؤ، مجھے دیکھنا ہے تم غصے میں کیسے لگتی ہو۔ المیر نے سنجیدگی سے ایک ہاتھ سے اس کے بال سنوارتے ہوئے کہا، جبکہ دوسرا ہاتھ ابھی بھی اس کے ہاتھ کے ساتھ اس کی کمر پر بندھا تھا۔ ہم نے تو غصہ نہیں کیا، وہ اس کے حصار میں آتے ہی بھیگی بلی بنتی جھوٹ بول گئی تھی۔ میں نے خود محسوس کیا ہے تمہارا غصہ میری جان۔ المیر نے اس کے بالوں میں ناک سہلاتے ان کی مہک میں گہرا سانس بھرا تھا اور بہت سنجیدگی سے کہا تھا، نہیں میجر، ہم نے سچ میں غصہ نہیں کیا۔ وہ نم آنکھیں کھولتی معصومیت سے بولی تو المیر نے چہرہ دور کرتے اسے باغور دیکھا جو اس کے حصار میں کھڑی سرخ کندھاری ہو رہی تھی۔ اس کا طرز پکار ہمیشہ دل پر لگتا تھا اس کے۔ تم میجر میجر کہہ کر مجھے اپنے پیچھے پاگل کرو گی، میں سمجھ رہا ہوں تمہاری چالاکی۔ المیر نے چھوٹی آنکھیں کرتے اسے گھورتے ہوئے کہا تو وہ فوراً نظریں جھکا گئی تھی، جبکہ ماہی کے دل میں کہیں گدگدی سی ہوئی تھی۔ کیا واقعی اس کا میجر کہنا اسے پسند تھا؟ وہ ابھی پھر سے اپنے لمس سے مہکاتا جب اس کا دروازہ دھڑا دھڑ بجنا شروع ہوا تھا۔ وہ اس سے جھٹکے سے دور ہوئی تھی، سو ڈر کر دل کے مقام پر ہاتھ رکھا تھا، جبکہ المیر کے چہرے پر ناگواری کے تاثرات چھائے تھے۔ اس نے غصے سے دروازے کو گھورا تھا اور پھر ایک نظر ماہی کو دیکھا جو اس کے دیکھتے ہی کبڈ سے کپڑے نکالتی واش روم میں بھاگی تھی۔ المیر نے گہرا سانس بھرا اور دروازے کی طرف گیا تھا۔ جو بھی تھا اس کی خیر نہیں تھی آج المیر سکندر کے ہاتھوں۔ اس نے جیسے ہی دروازہ کھولا، سامنے زایان کو خوشی سے منہ کھولے کھڑا دیکھ المیر کے منہ اور موڈ دونوں خراب ہوئے تھے۔ میر بھائی، وہ زایان کچھ کہتا اس سے پہلے ہی میر نے اپنے بازوؤں کے بیچ زایان کی گردن کو لیا تھا، جو چیختا فوراً المیر کے بازو پر ہاتھ رکھ گیا تھا۔ تجھ سے میرا سکون برداشت نہیں ہوا نا، میرے سکون کے دشمن؟ تھوڑی دیر سے نہیں آ سکتا تھا؟ آج تو میرے ہاتھوں سے نہیں بچے گا۔ المیر نے اسے بیڈ پر پھینکا تھا اور اس پر چڑھ دوڑا تھا۔ بھائی نہیں، میری بات سن لو پہلے۔ زایان بامشکل اس کا ہاتھ اپنے گلے سے ہٹاتے ہوئے بولا تھا، لیکن المیر نے اسے بخشا نہیں۔ اسے بیڈ سے اٹھاتے زمین پر پٹخا تو وہ تکلیف سے کراہتا اچانک المیر کو دھکا دیتا باہر کی طرف بھاگا۔ دادو دادو، مجھے بچاؤ، میر بھائی پاگل ہو گئے، مجھے جان سے مار دیں گے۔ خود کی شادی ہو گئی لیکن میں تو ابھی کمارا ہوں نا۔ زایان چیختا ہوا زور زور سے دادو کو پکارتا ہوا سیڑھیوں سے بھاگا ہوا جا رہا تھا، جبکہ المیر بھی اس کے پیچھے ہی تھا۔ دادو نے سامنے ان دونوں کو ایسے بھاگتے خود کی طرف آتے دیکھا تو فوراً ماتھے پر بل ڈالے۔ دادو، مجھے بچائیں ان سے پلیز، زایان دادو کے پیچھے چھپتے ہوئے بولا تو المیر بھی اس کی طرف لپکنے لگا۔ دادو نے اس کے دونوں بازو تھامتے اسے غصے سے گھورا۔ وہ صدقہ دینے ابھی ملازموں کی طرف جا رہی تھی کہ یہ تماشا ہوا کیا ہے گدھو، کیوں لڑ رہے ہو؟ دادو نے غصے سے کہا، جبکہ المیر ابھی تک زایان کو کھا جانے والی نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ یہ میر بھائی شادی کے بعد پاگل ہو گئے ہیں، میں تو انہیں خوشخبری سنانے گیا تھا اور یہ مجھے ہی مار رہے ہیں۔ زایان نے دادو سے اس کی شکایت لگائی تو المیر نے اسے مزید گھور کر چپ کرانا چاہا، لیکن خوشخبری والی بات پر اس کے بھی کان کھڑے ہوئے۔
اس لیے وہ ڈھیلا پڑا۔ کیسی خوشخبری؟ اس نے ایک ابرو دادو اور زایان کو دیکھتے پوچھا تو دادو نے مسکراتے اسے دیکھا۔ ارے کھوتے، تو چاچا بننے والا ہے، دادو نے المیر کے منہ پر نرمی سے ایک تھپڑ لگاتے کہا تو وہ حیرت سے منہ کھولے انہیں دیکھنے لگا۔ لیکن میرا تو کوئی بڑا بھائی نہیں ہے، وہ ناسمجھی سے انہیں دیکھنے لگا کیونکہ اس کی نظر میں وہی سب سے بڑا تھا۔ زاویار اور زایان بعد میں تھے۔ دادو نے غصے سے اپنا ہاتھ سر پر مارا تو المیر نے زایان کو دیکھتے سوالیہ نظروں سے پوچھا، ارے میر بھائی یار، میں چاچا بننے والا ہوں اور آپ تاؤ، مطلب زاویار بھائی بابا بننے والے ہیں۔ زایان نے اسے تفصیل سے بتایا تو وہ خوشی سے آنکھیں پھاڑے کبھی دادو کو دیکھتا تو کبھی زایان کو۔ مطلب پریٹی ہانم، المیر نے دادو کو دیکھتے بات ادھوری چھوڑی تو دادو نے خوشی سے سر اسپات میں ہلایا، نہیں دادو، میں چاچا بننے والا ہوں، مطلب آپ پردادی بن جائیں گی۔ کہاں ہیں آپ کے پر، میں انہیں چومنا چاہتا ہوں، وہ دادو کو خوشی سے گلے لگاتا بولا تو دادو نے ہنسی روکتے غصے سے اسے گھورا، سوری آئی مین پیر ڈارلنگ، وہ ہنستا ہوا پیچھے ہوا اور اپنی بات کی تصحیح کی۔ لیکن ابھی تو آپ نے کہا تھا آپ چاچا نہیں بنیں گے کیونکہ آپ کا کوئی بڑا بھائی نہیں ہے، زایان نے اسے گھورتے ہوئے کہا تو وہ کندھے اچکا گیا۔ تو کیا میں تمہیں تاؤ بلواتا اچھا لگوں گا؟ میں بھی چاچا کہلواؤں گا، وہ غصے سے بولتا زاویار کے کمرے کی طرف قدم بڑھا گیا تھا، جبکہ اس کی چالاکی پر زایان نے نفی میں سر ہلایا تھا۔ رک ماہی کہاں ہے؟ تو اس کی پہلی صبح اسے یوں ہی چھوڑ کر آ گیا کھوتے، دادو نے اسے پیچھے سے رکتے ہوئے کہا تو وہ آنکھیں میچ گیا، اسے تو وہ بھول ہی گیا تھا۔ سوری دادو، میں اسے ابھی لے کر آتا ہوں۔ وہ فوراً معذرت کرتا تیزی سے اوپر کی طرف بھاگا تھا، پیچھے دادو نے نفی میں سر ہلایا تھا۔ وہ جب سے اس کے کمرے سے آئی تھی اس کا دل تب سے بھاری ہو رہا تھا، ابھی بھی ثنا بیگم کی گود میں سر رکھ کر لیٹے وہ کسی گہری سوچ میں ڈوبی تھی۔ ثنا بیگم سنجیدگی سے اس کے بال سہلا رہی تھی جب اچانک وہ ان کے ہاتھ پر ہاتھ رکھتے اٹھ بیٹھی۔ امی، کیا آپ نے مجھے معاف کر دیا؟ وہ خالی خالی نگاہوں سے انہیں دیکھتے بولی تو ثنا بیگم نے سنجیدہ نظروں سے اسے دیکھا۔ روحا سو جاؤ بیٹا تھوڑی دیر، تم کل رات بھی نہیں سوئی تھی، اس کا ہاتھ تھامتے ہوئے بولی تو روحا نے نفی میں سر ہلایا، اچانک آنکھوں میں آنسو امڑ آئے تھے۔ امی، ابو میری وجہ سے اس دنیا سے چلے گئے، وہ مجھے کبھی معاف نہیں کریں گے، وہ روتے ہوئے نفی میں سر ہلاتے ہوئے بولی تھی۔ خاور صاحب کو یاد کرتے ان کی خود کی آنکھ میں آنسو آئے تھے۔ وہ وقت اس قدر اذیت ناک تھا، اگر آج وہ روحا کو اس حال میں نہ دیکھتی تو شاید کبھی وہ روحا کی صفاقیت نہ بھولتی، لیکن وہ ٹھہری ایک ماں جن کی اولاد اس حال میں تھی۔ بھلے پوری دنیا اس سے نفرت کرتی لیکن وہ اسے یوں بے آسرا نہیں چھوڑ سکتی تھی۔ روحا تمہاری طبیعت، ثنا بیگم نے اسے خاموش کروانا چاہا تھا۔ نہیں امی، مجھے پوری دنیا سے کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن میں نے اپنے ماں باپ کا دل دکھایا ہے، اپنے باپ کی موت کی وجہ بنی ہوں میں کیسے سانسیں لوں؟ میرا دل کرتا ہے خود کو بے دردی سے مار ڈالوں۔ میں کیا کروں امی؟ مجھ سے بہت بڑا گناہ ہو گیا ہے، وہ بری طرح سے روتی تڑپتی ان کی گود میں سر رکھ گئی تھی، جبکہ ثنا بیگم بھی وہ وقت یاد کرتے تڑپ اٹھی تھی۔ مجھے تو خدا بھی معاف نہیں کرے گا جب تک آپ اور ابو مجھے معاف نہ کر دیں، میں کیسے اپنے باپ کی موت کا بوجھ اٹھاتے زندہ رہوں امی؟ مجھ سے برداشت نہیں ہوتا۔ وہ تڑپ رہی تھی، اندر ہی اندر جسم آگ میں سلگ رہا تھا، دل کے مقام پر درد اٹھ رہا تھا، لیکن وہ یوں ہی تڑپتی رہی۔ امی مجھے معاف کر دیں پلیز امی، مجھے معاف کر دیں، اپنی بیٹی کی اذیت کو دور کر دیں امی، وہ ان کے آگے ہاتھ جوڑتی بولی تھی۔ ثنا بیگم نے تڑپتے اسے اپنے سینے سے لگایا تھا، وہ اس کی یہ حالت نہیں دیکھ سکتی تھی۔ خاموش ہو جاؤ بیٹا، میں نے معاف کر دیا تمہیں بیٹا، بس، وہ اس کا سر سہلاتے روتے ہوئے بولی تو وہ اور تڑپتی ان کے کندھے سے سر ٹکاتی بری طرح رو دی۔ امی مجھے برداشت نہیں ہوتی یہ اذیت، دعا کریں مجھے سکون آ جائے، آپ تو ماں ہیں نا، آپ کی دعا ضرور لگے گی، وہ تڑپتے ہوئے بولی تھی۔ ثنا بیگم نے تیزی سے سر اسبات میں ہلایا تھا۔ میں ضرور کروں گی میری جان، تم اللہ سے سکون مانگو،
مجھے یقین ہے میرا رب تمہیں ضرور سکون دے گا۔ وہ اس کے بال سہلاتے ماتھا چومتے ہوئے بولیں تو اسی لمحے مغرب کی آذان کی آواز ان دونوں کے کانوں میں پڑی۔ ثنا بیگم نے اس کے سر پر اور اپنے سر پر دوپٹہ ڈال دے اذان کا جواب دیا تھا جب اذان ختم ہوتے ہی ان کے کمرے کا دروازہ کھٹکھٹایا کسی نے۔ بیگم صاحبہ، بہو بیگم کے گھر والے آئے ہیں، ملازمہ نے انہیں بتایا اور وہاں سے چلی گئی، جبکہ روحا گم سم سی ثنا بیگم کی باتوں میں گم بیٹھی تھی۔ بیٹا تم نماز پڑھو، میں بھی بس تھوڑی دیر میں آتی ہوں، ثنا بیگم نے اسے ہوش کی دنیا میں لاتے کہا۔ وہ سر اسبات میں ہلا گئی اور اٹھ کر واش روم میں چلی گئی، جبکہ وہ باہر کی طرف چلی گئی۔